लगाया था, हमको साल में सिर्फ एक दफा फल देता है, कभी कम कभी ज्यादा। ये दरख्त अगर हमने प्रॉपरली लगा दिया, ये दरख्त हमको हर हफ्ते फल देगा, कभी कम कभी ज्यादा, कोई फिक्स अमाउंट नहीं होगा आपके लिए, कभी ज्यादा मिल जाएगा कभी कम मिलेगा। क्लियर? अब कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया नेटवर्क मार्केटिंग का। और एक और चीज और क्लियर कर दो एक दफा, काफी लोगों को क्लियर होगी, जिनको नहीं है वो भी अपने जहन में इस चीज को क्लियर कर ले। मैं कोई तमाशा नहीं दिखा रहा हूं, मैं कोई जादू की ट्रिक बताने नहीं जा रहा हूं कि आप लोग वो ट्रिक सीख लेंगे और कल से आप भी उस छड़ी को घुमाएंगे और डॉलर इन्वेस्ट शुरू हो जाएंगे। ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, इनिशियल बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन अगर ये मेहनत कर ली आपने राइट डायरेक्शन में, तो उसके बाद 1.5 से 2 साल की इस मेहनत के बाद आपको शायद कुछ ना करना पड़े, इंशाअल्लाह। ठीक है? तो मेहनत करने के लिए तैयार है सब? जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं वो है, सर ये तो मार्कर आपका बहुत बारीक है, तो पीछे तक नजर भी नहीं आएगा शायद। GMI, गोल्ड माइन इंटरनेशनल, ये कंपनी नॉर्वे बेस है और ये फरवरी 2000 में इन्होंने नेटवर्क मार्केटिंग शुरू की। सर आबिद प्लीज राइट द मार्कर ब्लैक। फरवरी 2000 में इन्होंने नेटवर्क मार्केटिंग शुरू की थी। किसी भी नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी की क्रेडिबिलिटी चेक करने के लिए आपके पास सिर्फ एक ये की होती है कि नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी जिसमें हम काम करने जा रहे हैं या जिसके बारे में हमें बताया जा रहा है वो कितनी क्रेडिबल है। सिर्फ एक ये चीज होती है जिसको कंपनी की एज कहा जाता है। ये कंपनी फरवरी 2000 में इन्होंने नेटवर्क मार्केटिंग का बिजनेस स्टार्ट किया। इसका मतलब है ये अपने 9वें साल में एंटर हो चुके हैं। मेरे इस कंपनी पे ट्रस्ट की 2 वजूहात हैं। नंबर 1, ये कंपनी 8 साल कंप्लीट करके 9वें साल में एंटर हो चुकी है। 1, उससे ज्यादा मेरे इस कंपनी पे ट्रस्ट की जो वजह है वो ये है कि मुझे इस कंपनी में काम करते हुए 4 साल 7 महीने और 25 दिन हो चुके हैं। 15 अक्टूबर 2003 को मैंने इस कंपनी को ज्वाइन किया था। किसी भी कंपनी को अगर आप एज एन एम्प्लॉई ज्वाइन करते हैं नेटवर्क मार्केटिंग से हटके, किसी भी कंपनी को, आपके जहन में जाहिर है यही होता होगा कि ये दुनिया की सबसे बकवास कंपनी है इसलिए हम इसमें जा रहे हैं। तो कह रहे हैं हाँ, कुछ लोग कह रहे हैं हाँ, आप कह रहे हैं तो सही कह रहे हैं। प्लीज अगर मैं कुछ गलत कह रहा हूं तो आप बताएं कि मैं गलत कह रहा हूं। किसी भी कंपनी को जब आप ज्वाइन करते हैं एज एन एम्प्लॉई या उस कंपनी को एज एन एम्प्लॉयर एक्सेप्ट करते हैं तो ये सोच के करते हैं कि ये दुनिया की बेहतरीन कंपनी है, हमारे लिए इससे अच्छा ऑप्शन नहीं है। राइट? जाहिर है कि सुनहरे ख्वाब देख के आप जब उस कंपनी में चले जाते हैं तो बहुत अरसा नहीं, महीने से 1.5 महीने के अरसे के अंदर आपको उस कंपनी का इन एंड आउट सब पता चल चुका होता है कि वो किस डगर में चल रही है, उसका विजन क्या है और वो किस टारगेट को लेके अपने बिजनेस को फैला रही है, हमारे लिए या सिर्फ अपने लिए, या किसी गलत डायरेक्शन में जा रही है, या कंपनी का प्लान लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म। सही कह रहा हूं कि गलत कह रहा हूं? मुझे इस कंपनी में 4 साल 7 महीने और 25 दिन हो चुके हैं। क्या आपको अंदाजा है कि ये कितना बड़ा अरसा होता है? अगर इसमें कोई चीज गलत होती तो अब तक मुझे पता चल चुकी होती, और मैं इस ट्रस्ट से, जिस ट्रस्ट से आपके सामने बात कर रहा हूं, कभी भी नहीं कर सकता था। इस कंपनी में आज तक मुझे कोई नेगेटिव चीज नजर नहीं आई। मैं ये नहीं कह रहा कि इस कंपनी में काम करते हुए 4 साल 7 महीने और 25 दिन के अरसे में मुझे कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ी। ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। किसी भी जगह पे ऐसा नहीं हो सकता कि आपको प्रॉब्लम्स ना आए। अगर वो प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाती हैं तो मैं उसको प्रॉब्लम नहीं समझता। वो टेम्परेरी कुछ ऑब्स्टिकल्स होते हैं जो हल हो जाते हैं। लेकिन मैंने एक बात की, मुझे कोई नेगेटिव चीज आज तक नहीं मिली। और सपोज कि मैं नेगेटिव चीजों को की तरफ से अपने मुंह को फेर के आपके सामने तारीखों के फुल बांध रहा हूं, कोई भी रीजन हो,
اگر آپ اس کمپنی کو جوائن کرتے ہیں تو اگلے مہینے 1.5 مہینے میں آپ کو بھی پتہ چل جائے گا صحیح ہے کہ غلط ہے. تو اگر ایسا ہوا تو کیا آپ مجھے وہی عزت دیں گے جو آج دے رہے تھے؟ میرے لیے عزت زیادہ امپورٹنٹ ہے آپ کی جوائن کرنے سے. ٹھیک ہے سر. کمپنی کی پروڈکٹس ہیں گولڈ کی پروڈکٹس جن کی پرائزز ویری کرتی ہیں $300 سے لے کے $3,000 تک. کمپنی کی پروڈکٹس ہیں گولڈ کی جن کی پرائزز ہے $300 سے $3,000 کے درمیان. کمپنی کہتی ہے اگر آپ کو $450 a day every day, $450, which equals to 30,000 rupees a day net income. کم ہے. روزانہ کے 30,000 ہوتے ہیں, مہینے کے 9 لاکھ روپے ہو جاتے ہیں. اگر آپ کو یہ اماؤنٹ کمانا ہے ایز اے نیٹ انکم ڈیلی $450, تو اس کے لیے اگر میں آپ سے پوچھوں سر کہ اگر $450 آپ نے ڈیلی کے کمانے ہیں کسی بزنس سے, تو آپ کو کم از کم کتنی انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی اس بزنس کے اندر؟ $1 بلین. $450 اگر ڈیلی کے کمانے ہیں تو $1 بلین کی انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی. اس بزنس میں جو ٹوٹل اماؤنٹ ہم نے دینا ہے وہ ہے $60. میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہم بغیر کسی انویسٹمنٹ کے کاروبار کریں گے, ہم بغیر کسی کیپٹل کے لگائے کاروبار کریں گے. تو کہیں کوئی یہ تو نہیں سوچ رہا کہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ تو فری میں ہوگا اور یہ تو $60 لکھ دیے انہوں نے. کوئی ہے ایسا جو سوچ رہا ہو کہ ہاں یہ کیا گڑبڑ ہو گئی؟ آپ سوچ رہے ہیں, آپ سوچ رہے ہیں. یہ $60 آپ کمپنی کو رجسٹریشن کے لیے نہیں دے رہے, آپ سائن اپ ہونے کے لیے نہیں دے رہے. یہ $60 آپ انویسٹمنٹ کے لیے نہیں دے رہے. یہ $60 آپ دے رہے ہیں پارشل پیمنٹ گولڈ کی کسی ایک پروڈکٹ کی جو فیوچر میں آپ کمپنی سے لیں گے. آپ ایک پلاٹ خریدتے ہیں اس جگہ پہ, جس جگہ پہ آج میرے خیال میں 220 گز پلاٹ کی قیمت شاید 2 کروڑ ہوگی. ادھر آپ کو ایک پلاٹ مل رہا ہے 220 گز کا $5 لاکھ کا. آپ کے پاس وہ بھی نہیں ہے. وہ کمپنی کہتی ہے آپ $5,000 جمع کرا دیں اور ہم یہ آپ کے لیے بک کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ $5,000 جمع کرانے کے بعد اگلے دن آ کے آپ پلاٹ لیں گے کہ مجھے دے دو, تو دیں گے آپ کو. جب تک آپ اس کی قیمت ادا نہیں کر دیتے پلاٹ آپ کو نہیں ملے گا, لیکن وہ آپ کا ہو گیا. اسی طریقے سے اس کمپنی نے یہ $60 آپ پارشل پیمنٹ دے رہے ہیں گولڈ کی کسی ایک پروڈکٹ کی جو آپ فیوچر میں کمپنی سے لیں گے. جب تک نہیں دے دیتے تب تک ظاہر ہے کہ پروڈکٹ آپ کو نہیں ملے گی. از دیٹ کلیئر؟ تو انویسٹمنٹ نہیں ہے, رائٹ. اب تو کوئی نہیں سمجھ رہا کہ انویسٹمنٹ ہے, نہیں ہے. یہ تھا آپشن 1. سیکنڈ آپشن کمپنی آپ کو دیتی ہے کہ آپ کمپنی سے ایک گولڈ پلیٹڈ واچ لے سکتے ہیں اس $60 کے اگینسٹ میں جو آپ کمپنی کو دے رہے ہیں. واچ لینے کی صورت میں آپ کو ایڈیشنل $10 ڈلیوری چارجز کے کمپنی کو دینے ہیں. اب لیٹس ریکیپ. $60 دے کے ہم نے پارشل پیمنٹ دے دی گولڈ کی کسی ایک پروڈکٹ کی, آپشن 1. آپشن 2 ہم نے $60 پلس $10 ڈلیوری چارجز دے کے گولڈ پلیٹڈ واچ لے لی. ان دونوں صورتوں میں یہ وہ ٹوٹل اماؤنٹ ہے جو زندگی میں پہلی اور آخری دفعہ ہم اپنی پاکٹ سے نکال کے دے دیں گے. اس کے بعد بھلے سے ہم گولڈ کی یہ پروڈکٹس لیں, بھلے سے ہم لاکھوں ڈالر کمائیں, ہم نے نہ کوئی کمپنی کو رینیول فیس دینی ہے, نہ اس کی کوئی ایکسپائری ڈیٹ ہے, نہ اس میں انکم کی کوئی لمٹ ہے, نہ اس میں ٹائم کی کوئی لمٹ ہے, اور نہ ہی اس میں کوئی باؤنڈری ہے. کوئی ہڈن چارجز نہیں ہے. از دیٹ کلیئر؟ بالکل. اب مین مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہم کمائیں گے کیسے. صحیح آ جائے مجھے پہ. جس پلان کو ہم کریں گے وہ ہے 3x3. یہ 3x3 کیا ہے؟ سپوز آپ اس بزنس میں آئے, کمپنی پہلے دن آپ کو ایک چیز کلیئر کر دیتی ہے کہ اس بزنس میں بھلے سے آپ $1 کمائیں یا $1 بلین کمائیں, آپ کے پاس ٹوٹل 2 جگہیں ہیں کام کرنے کی, رائٹ ہینڈ اینڈ لیفٹ ہینڈ. اس کے علاوہ کوئی تیسری جگہ نہیں ہے جہاں آپ کام کر سکتے ہیں.
یا آپ اپنے رائٹ سائڈ پہ کام کر سکتے ہیں یا اپنے لیفٹ سائڈ پہ، اس کے علاوہ کہیں کام نہیں کر سکتے. جب آپ